बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह बरी सग़ीर पाक वहिन के उलमाए किरामों की दा ढेर लुई मुकाम दे। ख़ासकर पे हदीसों के शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह दा खिदमत ढेर ज़्यादा थी। बरी सग़ीर पाक वहिन के जदा हदीस सुमर हम इल्म खोर शवे दे न पागे की द टोलो न ज़ियाद बुनियादी किरदार द शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह दे। शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह पे हदीसों के द खिदमत सरा सरा कुरान की हम दागा खिदमत मौजूद दी। द कुरान पे पारसी ज़ुबान के पे अवल ज़लमाने पे पारसी ज़ुबान के तर्जुमा बरी सग़ीर पाक वहिन के शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह कड़ी वा। द आगे तर्जमे दा गनुम दे फ़तहुर्रहमान। फ़तहुर्रहमान द शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह द आगे तर्जमे दा आगे नुम दे कम तर्जमा च द पारसी ज़ुबान की कड़ी था। कुरान पे बारे के और द उलूमुल कुरान पे बारे के हम द पद अक़बल तफसीर के और द गरंगे नूरो पडेरो मुक़वा ने द कुरान सर मुतालिक सुमन मबाहिस दी बागी बने हम ज़िक्र कर दे। अल्फौज़ुल कबीर द शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह द उसूली तफसीर पनुमा ने अगली कले शवे दे पदे के शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह द तफसीर मुख्तलिफ उसूल बयान करी दी। अमूमन पेपर के दा तपोस के देशी और दा तपोस बार बार पेपर के रागले हम दे चे अल्फौज़ुल कबीर दा चा किताब दे नो ज़ाहिर खबर दा चिता सुता बदा यादी चे दा शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह किताब दे दुमर को बता उससे यादी और परस का दा तपोस चे अल्फौज़ुल कबीर दा सब बार की किताब दे नो डेर कम खल को तबियादा पति चे दा सब बार के सो कोई द फ़िक़्ह बार के सीरत बार के नो दादा चे टिक जवाब दे दादी चे दा उसूली तफसीर बार के द शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह दा से किताब दे। पदगे किताब के शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह द उलूम खमसा पनुमानी उलूम खमसा पनुमानी आगा द कुरान द टोलो कुरान मजीद की जो सुमर हम सूरतुन दी सुमर हम अहकामात दी सुमर हम खबर अतरी दी आगा पे पिंजो किस्म उलूम के शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह तकसीम करी चाहे था उलूम खमसा विले की उलूम पंजगाना और तो हम विले की पदगा पिंजो किस्मों के पदगा पिंजो उलूम के द टोलना अवलने इलम शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह पद अक़बल तफसीर के उसूली तफसीर के आगा ज़िक्र के आगोई इल्मुल अहकाम दे आगा इलम चे आगा द अहकाम इलम दे यानी द हलाल व हराम द अक़ाइद द मामलात द इबादत व बारकी चे कम इलम दे नु शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह दे द इल्मुल अहकाम नंबर करे दे तो कुरान मजीद की जो सुमर हम अहकामात दी आगवई चे दा पे इल्मुल अहकाम के राजी कम चे द मामलात मुतालिक दी द अक़ाइद मुतालिक दी इबादत मुतालिक दी नो दी त शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह नुम वर करे द इल्मुल अहकाम। दोयम दे इल्मुल मुखासमा मुखासमा दा बाबी मुफ़ाअला दा पदे की माना द मुकाबले प्रतदा मुकाबला मुखासमा मुशारका द टूल द देख यो बाब नदी नो इल्मुल मुखासमीन मुराद अगवई दादे ची पदे कुरान मजीद की द बातिल फ़िरक़ो सरा द बातिल खल्क़ सरा चिकम बहस शवे दे दागी सरा चिकम मुनाजरी शवी दी कम बहस शवे दे कम द दलाइल पर बिना मनी कम बहस और कम गुफ्त शनीद शवे दे नो इल्मुल मुखासमा नुम अगीता शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह वर करे दे हगवई ची कुरान मजीद की द यहूद सरा द नसारा सरा द मुशरिकीन सरा द दी सरा जी कम बहस मौजूद दे द दी मुख्तलिफ सवालात और दागी जवाबात वर कई शवी दी यानी कुरान मजीद के बेशुमार अदा से वाक़यात मौजूद दी जी पागे की द दी खल्को द दगी बातिल नज़रिए द अक़ीदी दागी द रद्द पर अल्लाह ताला दलाइल ज़िक्र करी दी कला कला पागी के द पैगम्बरान मुनाजरी हम दी लका पागे मुनाजरों की द मूसा अलैहिस्सलाम मुनाजरा द चा सरा बहस मुनाजरा द फ़िरऔन और दागा द दरबारियान द जादूगरान सरा द करेंगे द हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुनाजरा और बहस आगा द नमरूद सरा और द करेंगे डेर नूर हम दासी आयातुना और दासी नूर डेर दासी दलाइल चपागी के द मुशरिकीन सरा द यहूद नसारा सरा दागी सरा बागी के बहस शवे शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह वही चे देता इल्मुल मुखासमा वेले कीगी देता सवेरे कीगी इल्मुल मुखासमा वेले कीगी बल इल्म शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह के बदगी उलूम की कम तकसीम कर दे इल्म तज़कीर बि आला इल्लाह इल्म तज़कीर बि आला इल्लाह न तज़कीर हो या दिहाने तवीरे कीगी और इल्म तवीरे की आला इल्लाह न मुराद अल्लाह ताला द नियमतुन ज़िक्र यानी शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह फरमाई
چې دریم علم په دغه علومو کې هغه علم هغه د الله تعالی د نعمتونو د هغې یاد دهاني ده، د هغې تذکیر دی. یعنې په قرآن مجید کې بېشماره نعمتونه د الله تعالی موجود دي چې قرآن کې الله تعالی هغه ذکر کړي دي. د الله تعالی د صفاتو ذکر دی، د الله تعالی د وحدانیت ذکر دی. نو دا چې کوم علم دی نو دې علم ته شاه ولی الله رحم الله نوم ورکړی دی د تذکیر بآلاء الله، تذکیر بآلاء الله. بل علم شاه ولی الله رحم الله هغې ته نوم ورکړی دی علم التذکیر بایام الله، علم التذکیر بایام الله. د بایام الله او د علم التذکیر بایام الله نه مراده ده چې الله تعالی په دې قرآن کې د بېشماره قومونو واقعات ذکر کړي دي. په دې کې ځینې قومونه داسې دي چې الله تعالی د هغې هغه واقعات ذکر کړي، د هغې د تباهۍ د بربادۍ واقعات الله تعالی ذکر کړي دي. ځینې قومونه پکې داسې دي چې د هغې د ښه واقعات الله تعالی را نقل کړي دي، د هغې د ښه حالتونو ذکر الله تعالی په دې کې کړی دی. نو دا ده چې د الله تعالی د نعمتونو تذکرې، چې د الله تعالی کم تابعدار بندګان دي په هغې د الله تعالی نعمتونه احسانات، او کم چې د الله تعالی نافرمانه بندګان دي د هغوی د سزاهونو د هغې د دقه د واقعاتو ذکر. نو دې ته ویل کېږي شاه ولی الله رحم الله دې ته نوم ورکړي علم التذکیر بایام الله. بل پنځم نمبر چې کوم تقسیم هغه کړی دی د قرآن په باره کې، د قرآن د علوم په باره کې، هغه علم التذکیر بالموت و ما بعد الموت. یعنی هغه علم چې په هغې کې تذکیر او یاد دهاني کېږي بالموت، د مرګ تذکره پای کېږي چې مرګ راتلونکی دی، مرګ حق دی. د هغې دپاره د مرګ او د دغې مرګ د ثابتولو دپاره بېشماره دلایل په قرآن کې سری ذکر دي. او د دې نه وروسته د مرګ نه وروسته به څه کېږي، وروسته چې کوم ژوند دی د قیامت او د آخرت ژوند، د هغې د اثبات واقعات الله تعالی قرآن کې ذکر کړي دي، او د هغې په باره کې هم قرآن مجید کې پورا په تفصیل سره ذکر موجود دی. نو شاه ولی الله رحم الله دې ته نوم ورکړی دی علم التذکیر بالموت و ما بعد الموت. نو دا پنځه قسمه علوم دي چې دې ته علوم خمسه ویلی کېږي، علوم پنجګانه ورته ویل کېږي. یو په هغې علومو کې اولنی علم علم الاحکام دی، علم الاحکام. دویم علم علم المخاصمه، علم المخاصمه. دې ته علم المناظره هم ویلی کېږي. په فرض کا علم المناظره تپوسو شي چې دا کم علم دی، نو دا ته علم المخاصمه علم المناظره ورته ویل کېږي. دریم علم دی علم التذکیر بآلاء الله. څلورم علم دی علم التذکیر بایام الله. پنځم علم دی علم التذکیر بالموت و ما بعد الموت. نو دا هغه پنځه قسمه علوم دي چې شاه ولی الله رحم الله د خپل اصول تفسیر په بحث کې دا قرآن مجید چې څومره هم قرآن مجید دی په دې